अस्सलाम वालेकुम डियोज़, आप सुन रहे हैं रेडियो होरोस्कोप और मैं हूं शाह। हम बात करेंगे आपके इस वीक की, लेकिन सबसे पहले उम्मीद करता हूं कि आप इंशाल्लाह सभी लोग खैर खैरियत से होंगे। मेरी और मेरी टीम यानी रेडियो होरोस्कोप की टीम की तरफ से आप सभी को बहुत बहुत ईद मुबारक। जो लोग पाकिस्तान में रहते हैं सेलिब्रेट करें ज़्यादा से ज़्यादा, जो बैरून मुल्क रहते हैं उनकी एक दिन पहले ही शायद जिस टाइम कोई वीडियो मिले तो उनको ईद का चांद ज़रूर नज़र आ गया हो। तो अल्लाह ताला खैर आफ़ियत से सभी को रखे और खुशियाँ ईद की सेलिब्रेट करें। गो के हफ़्ता आपका ये काफ़ी एहतियात तलब है, तो इसको ज़रूर सुनिएगा ताकि ईद के दिनों में देखिए मामलात कुछ ऐसे होते हैं कि काफ़ी मिलना जुलना रहता है सभी के साथ, सोशल सर्कल में, फैमिली के साथ। इसके बारे में ज़रूर तफसील से बात करेंगे, लेकिन इससे पहले ये ज़रूर कहूँगा कि चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, अपने प्यारों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा ताकि दूसरे लोग भी इस इन्फॉर्मेशन को सुन के इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। तो बात मैं ये कर रहा था कि एहतियात तलब हफ़्ता है कुछ आपका ये। तो करियर की बात करते हैं। सबसे पहले करियर में भी आपके एहतियात वाले कुछ पहलू हैं, लेकिन आपने टेंशन में नहीं आना, घबराना नहीं, क्योंकि होना तो वही है जो अल्लाह ताला का हुक्म है और होके ही रहना है। लेकिन एहतियात बहुत ज़रूरी चीज़ होती है, इसका भी ज़रूर अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है कि अपनी ऊँटनी को, अगर पुराने दौर की बात करते हैं तो ऊँटनी को बांध के तो अल्लाह पे तवक्कल करके जहाँ मर्ज़ी चले जाएं। इसी तरह आजकल तो अपनी बाइक या गाड़ी हो तो यही कह सकते हैं कि उसको लॉक करके जाएं, अनलॉक करके ना जाएं, आसानी ना करें चोरों के लिए कि कोई आराम से ले जाए। तो एहतियात जो है ये बहुत ज़रूरी है किसी भी शख्स के लिए, ये ज़रूर कहूँगा। तो जो स्पेसिफ़िकली बात करूँगा जॉबियंस के लिए, उनके लिए भी कुछ ऐसी ही एहतियात जो है इस टाइम वो ज़रूरी है। आपने अपनी जॉब में एहतियात रखनी है, जॉब छोड़नी नहीं किसी ऐसी वजह से कि आपको कोई बड़ी अच्छी जॉब मिल रही है, जंप आ रहा है। आपने उसको पूरे तरीके से पहले देखना है, जांचना है कि उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं, कोई ऐसा मामला तो नहीं कि आप पीछे भी छोड़ दें और आगे भी कुछ ना हो। एक तो ये आपने एहतियात रखनी है, दूसरी आपने अपने सीनियर्स और अपने कलीग्स के साथ थोड़ा सा एहतियात रखनी है। कुछ लेग पुलिंग वाले लोग भी होते हैं, कुछ सीनियर्स का मूड भी ख़राब रह सकता है, तो इन चीज़ों को आपने थोड़ा सा मैनेज करना है। लियोज़ ये ज़रूर कहूँगा कि आपने जॉब को अपने सिक्योर करना है और इसका एक बड़ा ही बेहतरीन तरीका है। वैसे तो बड़ा ही माशाल्लाह बेहतरीन महीना चल रहा है, रात दिन दुआएँ मांगें ज़्यादा से ज़्यादा, अल्लाह ताला सभी पे अपना रहमो करम फरमाएं। और जब दुआ कर रहे हो तो मुझे भी अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, ये ज़रूर कहूँगा आपसे, क्योंकि दुआओं के मतलब ये कहूँगा कि दुआएं जो हैं उन्हीं के सर पे हम लोग चल रहे हैं, सभी लोग अल्लाह ताला के रहमो करम पे हैं। तो जॉब वाले मामले में आपको थोड़ा सा मैं बता चुका, आपने उसमें थोड़ी सी एहतियात ज़रूर रखनी है। इख्तलाफी मामलात में आपने इग्नोर करना है बातों को फ़िलहाल। जब वक्त इंशाल्लाह ये गुज़र जाएगा, बेहतरीन वक्त आपके लिए आएगा, तो आप अपना मौक़िफ़ ज़रूर डंके की चोट पे रखिएगा, आपकी बात को सराहा जाएगा। फ़िलहाल आपने इग्नोर करके चलना है, सिक्योर रखना है अपनी जॉब को। सदका ज़रूर देते रहिएगा आपने, ताकि आप इन मामलात को कवर कर सकें, ये ज़रूर कहूँगा। कारोबारी अफराद के लिए बेहतर है वक्त, माशाल्लाह मौजू है, ठीक है, कोई थोड़ा बहुत ऊपर नीचे मामलात हो सकते हैं, लेकिन टेंशन की बात नहीं, इंशाल्लाह वो भी बेहतरी की तरफ चलते जाएंगे आने वाले वक्त में, क्योंकि आपको नए कामों के मौके भी मिल रहे हैं। देखिए, एक तरफ मैंने आपसे ये कहा कि आपने जॉब छोड़ी नहीं, दूसरी तरफ आपको मौके भी मिल रहे हैं। इसको काफ़ी डिटेल में किया जा सकता है इस बात को। यानी देखें, कुछ लोग आजकल तो ज़्यादातर ऐसा ही चल रहा है कि लोग एक जॉब कर रहे होते हैं तो कोशिश करते हैं कि पार्ट टाइम बिज़नेस भी कर लें, कुछ ऑनलाइन कर लें यार, कुछ साथ अपने बढ़ा लें अपनी इनकम को, क्योंकि ऑब्वियसली ऐसे मामलात हैं सभी के साथ कि इनकम कम है और एक्सपेंसेस ज़्यादा हैं, तो लोगों की तवज्जो है अपने फाइनेंसेस को बेहतर करने की तरफ। फाइनेंसेस आपके माशाल्लाह बेहतर रहते नज़र आते हैं। तो अगर आपके लिए भी कोई ऐसा मामला है कि आप पार्ट टाइम को काम करना चाहते हैं, कोई नए मौके मिलते हैं, तो आप ज़रूर आप अपनी जॉब को सिक्योर रखें और आप साथ ज़रूर ट्राई करें कि आपका कोई जो है बेहतर आपका मामला एक और साथ जुड़ जाए, क्योंकि ऐसे मौके बिल्कुल आपको मिलने के चांसेस हैं। और अगर आपको लगता है कि कोई ऐसा मौका है कि आप अपनी जॉब भी छोड़ दें और कारोबार भी ऐसा हो कि आपके लिए बेहतरी हो, तो आपने थोड़ा सा जांच के, चीज़ों को देख के, वेरीफाई करके, कंफर्म करके मैक्सिमम हद तक आपने
اس کو سوئچ کرنا ہے. یہ ضرور صرف میرے کہنے کا مطلب ہے کہ آپ نے تھوڑا سا احتیاط سے ہی تبدیلی کرنی ہے, لیکن تبدیلی کے چانسز ہیں اور آپ کو بہتر موقع ملنے کے بھی چانسز موجود ہیں. تو بات کرتے ہیں اب آپ کے تعلقات کی. دوسرا جو بڑا کسی بھی انسان کے لیے ایک فیز ہے, لائف کا سیگمنٹ ہے کہوں تو, یعنی ایک کریئر اور دوسرا اس کے ریلیشنز ہیں. تو ریلیشنز میں بھی آپ کو یہ ضرور کہوں گا کہ بالخصوص وہ لوگ جو شادی شدہ ہیں, اپنے سسرال کے ساتھ تھوڑا سا احتیاط برتنی ہے. آپ نے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ پچھلے ہفتوں سے بھی آپ سے یہ بات کی جا رہی ہے, اگر آپ فالو کر رہے ہیں اپنے ہاروسکوپ کو, تو بہن بھائیوں کے ساتھ بھی اختلافات ہوتے نظر آتے ہیں پچھلے ہفتوں سے ہی. اور اگر نہیں کسی کے ہوئے تو اللہ تعالیٰ ایسا ہی رکھے کہ کسی کے آگے بھی نہ ہوں, لیکن چانسز اس کے ہیں. تو اس لیے بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ, تاکہ یہ بتانے کا مقصد بھی بلکہ یہی ہوتا ہے لیوز, دیکھیں کہ اختلافات کے چانسز ہیں. آپ کو آپ کے مائنڈ میں ایک بات ہے کہ ایسے کو چانسز ہیں, تو آپ کرتے یہ ہیں کہ آپ ایزی نہیں لیتے ہر معاملے کو. اگر کوئی ایسا معاملہ بگڑنے کی طرف جاتا ہے تو آپ اس کو مینیج کرتے ہیں, ٹیکل کرتے ہیں, بات کو بڑھانے کے بجائے ختم کرتے ہیں. مقصد ہی یہ ہے بتانے کا. اگر آپ کو پتہ ہی نہیں, آپ اسی روانگی میں چل رہے ہیں جس میں آلریڈی چل رہے تھے, اور معاملہ ایسا آ جاتا ہے کہ آپ کو بریک لگانی ہے لیکن آپ نے نہیں لگائی, تو معاملہ بگڑ سکتا ہے. تو بتانے کا مقصد بھی یہی ہے. تو آپ نے, اور کیونکہ خاص طور پہ ان دنوں میں دیکھیں, جو بات میں نے شروع میں کی کہ کافی ملنا جلنا بھی ہے, جو شادی شدہ لوگ ہیں بہن بھائیوں کی طرف بھی جاتے ہیں, سسرال میں بھی جاتے ہیں, دوستوں سے سب سے ملنا جلنا رہتا ہے. تو ان سبھی چیزوں میں آپ کو احتیاط اپنی گفتگو میں رکھنی ہے. شائستگی پیدا کریں گفتگو میں, لفظوں کو چناؤ بہتر رکھیں. اور کوئی بات ایسی کسی کی جو آپ پہ گراں گزرتی ہے, تو آپ فی الحال اس وقت میں یہ کہوں گا کہ اگنور کریں. بعد میں دیکھا جائے گا انشاءاللہ, جب وقت آئے گا تو بالکل جواب بھی دے دیں گے ہم. خیر ہے, کوئی مسئلہ نہیں, تھوڑا سا صبر سے بھی چلنا چاہیے کبھی کبھی. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ابھی بات کر کے رپلائی دے کے تو بات بگڑنے سے بہتر ہے کہ جب وقت بہتر ہو تو آپ اپنی بات سامنے رکھیں, تاکہ آپ کی بات کو سراہا جائے. وہ کہتے ہیں نا, بات گواچنی نہیں چاہیے, یعنی کہ بات کر کے گوانے والی بات نہیں ہونی چاہیے. تو فی الحال آپ نے ان چیزوں میں احتیاط برتنے کی کوشش کرنی ہے, اپنے تمام ہی حلقوں میں, سسرال میں بھی, بہن بھائیوں کے ساتھ گھر میں بھی, یعنی شریک حیات کے ساتھ ماشاءاللہ تعلق آپ کا بہتر چلتا نظر آتا ہے. اور یہ ایک بڑا ہی بہترین عمل ہے. اگر آپ کے گھر میں اپنے اسپاؤس کے ساتھ تعلق بہتر ہو تو آپ کا 50-70% آپ کے معاملات بہتر رہتے ہیں, دماغی طور پہ آپ تھوڑا ٹھیک رہتے ہیں. اگر آپ کے فیملی کے ساتھ, یعنی 2 پہیوں میں سے ایک پنچر ہو جائے تو آپ کے ویسے ہی ایسی کی تیسی ہو جاتی ہے. تو یہ جو میاں بیوی 2 پہیے ہیں کسی بھی انسان کی زندگی کے گاڑی کے, وہ انشاءاللہ بہتر چلتے نظر آتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ بہتر چلا کے رکھے سب کو, تاکہ باقی چیزوں کو بھی بیچ میں گاڑی میں لوڈ کر کے آپ لے کے چلتے رہیں. اور زندگی نام ہی اس کا ہے, اسی لیے میرے جو گرافکس ہیں آپ دیکھتے ہوں گے اسکرین پہ, اس کا بیک گراؤنڈ بھی یہی ہے کہ لوگ چل رہے ہیں, کیونکہ لائف جو ہے وہ چلتی رہتی ہے, کبھی بھی رکتی نہیں, اور چلتے ہی رہنا چاہیے. سپیڈ بریکرز بھی آتے ہیں, کھڈے بھی آتے ہیں, لیکن پاکستان میں تو کچھ زیادہ ہی آتے ہیں, لیکن گھبرانا نہیں, آپ نے چلتے رہنا ہے. اب بات ان لوگوں کی بھی کر لیتے ہیں جو پراپرٹی یا سواری لینا چاہتے ہیں, تو ان کو بھی یہ کہوں گا کہ کچھ عرصہ پینڈنگ کر لیں, پوسٹ پون کر لیں, ان چیزوں کو دیکھتے رہیں, پلان کرتے رہیں, لیکن کوشش کریں پریکٹیکلی ابھی امپلیمنٹ نہ کریں کسی چیز کو, کوئی چیز بائی نہ کریں, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ وقت گزر جائے اور آنے والے کچھ ہی عرصے میں بہتر آپشنز آپ کو ملنا شروع ہو جائیں. تو اس میں تھوڑی سی آپ نے احتیاط ضرور رکھنی ہے. تو یہ تھا آپ کا اوور ویو لیوز. میں سمجھتا ہوں کہ میری کم باتوں کو, بلکہ آج تو میں نے زیادہ باتیں کی ہیں, کم نہیں. کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ کم باتوں میں آپ کو زیادہ بات سمجھا سکوں. تو آج میری باتوں کو ضرور آپ نے سمجھا ہوگا انشاءاللہ, اور ہفتے کو پلان کر کے چلیں گے. جو مقصد ہے اس ہاروسکوپ کا پلان کر کے چلیں, تاکہ نگیٹیوٹی سے محفوظ رہ سکے, معاملات کو بگڑنے سے محفوظ رکھ سکیں. تو اب آپ سے یہ ضرور کہوں گا کہ میرے اور میری ٹیم کی عیدی ضرور دیجیے گا. اور ہماری عیدی یہ ہے کہ آپ کی لائکنگ اور آپ کی سبسکرپشن جو ہے وہی ہماری عیدی ہے. تو چینل کو ضرور جلدی سے سبسکرائب کر لیں, ویڈیو کو لائک کریں, اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کریں, اپنے دوستوں کا, اپنے رشتہ داروں کا, اور اپنے اس چینل کا سبھی کا بہت خیال رکھیے گا. اگلے ہفتے تک آپ سے چاہوں گا اجازت. اللہ حافظ و ناصر.